अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जिस मौजू में मैं बात करना चाहता हूँ वो मौजू हो सकता है आपने पहले कभी ना सुना हो, लेकिन मेरे इर्द गिर्द अगर कोई गलत चीज़ हो रही हो और मेरे इर्द गिर्द अगर कोई बुराई मैं देखूं तो हदीस के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम किसी बुराई को देखो तो उसको अपने हाथ से रोको। हाथ से नहीं रोक सकते तो ज़बान का इस्तेमाल करो। अगर ज़बान से भी नहीं रोक सकते तो फिर दिल में बुरा जानो, और अगर दिल में भी नहीं बुरा जानो तो उसके दिल में फिर कोई ईमान नहीं है। और जो दिल में बुरा जानते हैं वो ईमान की सबसे कमज़ोर तरीन अलामत है। हाथ से रोकने वाला जो काम है वो हुकूमत का है, और जो ज़ुबान से अच्छे तरीके से रोक सकता है उसको ज़ुबान से बोलना चाहिए। तो अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की दी हुई ताकत से मैं इस मौजू पर बात करना चाहता हूँ। वो मौजू है कि क्या हम जो फ़ंड्स देते हैं किसी अदारे को या किसी मस्जिद को या किसी भी इंस्टीट्यूट को या किसी भी जगह को, क्या वो फ़ंड्स इकट्ठे करने वाले फ़ंड्स सही जगहों पर लगा रहे हैं? अगर तो वो सही जगहों पर फंड्स लगा रहे हैं, आपके जिस नाम पर वो फंड्स इकट्ठे करते हैं या चंदा इकट्ठा करते हैं, अगर आपका वो सही जगहों पर लगा रहे हैं जिस जगह पर उन्होंने आपसे मांगा है, जिस जगह का, तो फिर तो उनके लिए खुशखबरियाँ हैं, उनके लिए जन्नत के वादे हैं कि वो इतना फलाही काम कर रहे हैं, इतना अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन तस्वीर का जो दूसरा रुख है वो बड़ा ही खतरनाक है, अफसोसनाक है। अगर आपके फंड्स गलत जगह पर इस्तेमाल हो रहे हैं, आपसे जिस नाम पर फंड्स मांगे जाते हैं, जिस नाम पर आपसे चंदा मांगा जाता है, वो उस जगह पे नहीं लग रहा, चाहे इकट्ठा करने वाला कोई भी इदारा हो, इकट्ठा करने वाली कोई भी जमात हो, इकट्ठा करने वाली कोई भी मस्जिद हो, इकट्ठा करने वाला कोई भी मदरसा हो, कोई भी हो, अगर वो आपसे जिस चीज के लिए चंदा मांग रहे हैं या फंड्स मांग रहे हैं वो उस जगह पर नहीं लगता और उसका गलत इस्तेमाल होता है या उन जगहों पर इस्तेमाल होता है जहां पे आपको पता ही नहीं, तो फिर ये सब अल्लाह को जवाब देंगे, सब अल्लाह को जवाब देंगे। वो अल्लाह जो दिलों के हालों को भी जानता है, वो अल्लाह जो आने वाले कल के बारे में भी जानता है, वो अल्लाह जिसको 1 साल बाद भी पता है कि हमने क्या करना है, वो उस अल्लाह को तो धोखा नहीं दे सकते ना। फंड्स इकट्ठे करने वालों को वो धोखा दे सकते हैं, लेकिन वो उस अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते जिन्होंने उसको माँ के पेट में भी उनको रिज़्क दिया था। उस अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते जो गैब का इल्म रखने वाला है, जो दिलों की नीयतों को भी जानता है। मैंने पहले कहा, जो फंड्स अच्छी जगह पर लगा रहे हैं, जो आपसे मांग रहे हैं वो उधर लगा रहे हैं, तो ये अच्छी बात है, उनके लिए खुशखबरियां हैं जन्नत की। लेकिन जो नहीं लगा रहे, मिसाल के तौर पर वो आपसे फंड्स मांग रहे हैं किसी भी मामले में, जंजले में, सलाब में, अगर वो फंड्स सलाब तक पहुंच रहे हैं, सलाब जब दुकान तक पहुंच रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर वो कहीं और लग रहे हैं, उसके जरिए तनख्वाहें दी जा रही हैं उस जमात की, या उसके ज़रिए गाड़ियाँ ख़रीदी जा रही हैं उस इंस्टीट्यूट की या उस अदारे की, या वो अपने जेबों में जा डाल रहे हैं, तो मेरे भाई वो कोई भी इदारा हो, वो कोई भी मस्जिद हो, वो कोई भी मदरसा हो, अगर वो अपनी जेबों में डाल रहे हैं तो यकीन जाने वो अल्लाह को जवाब दे हैं। फिर उनको क़यामत वाले दिन अल्लाह को जवाब देना होगा। और जो ये कमज़ोरियां कर रहे हैं, मुझे उनसे गुजारिश है कि आप फलाही काम भी करें, आप फंड्स इकट्ठे करें, आप सलाब-ज़दगान तक जाएं, लेकिन अगर आप फंड्स में हेरा फेरी करेंगे, अमानत में ख़यानत करेंगे, ये आपके पास अमानतें हैं लोगों की दी हुई, अगर आप इस पे ख़यानत करेंगे तो यकीन जाने फिर अल्लाह को जवाब देना पड़ेगा आपको। और जो लोग मेरी वीडियो सुन रहे हैं,
اگر وہ ویڈیو میری آگے تک جا رہی ہے اور کوئی ایسا ادارہ انسٹیٹیوٹ سن رہا ہے میری ویڈیو کو اور وہ اس میں خرابی میں ہے یا اس گناہ میں ہے یا اس کمزوری میں ہے، تو اس کو چاہیے کہ اپنے معاملات کو درست کر لے۔ فنڈز اکٹھے کرنے والوں کے ساتھ دھوکہ کیا جا سکتا ہے، لیکن جس کو جواب دینا نا اللہ کو، اس کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا۔ میری بات یاد رکھیے گا، وہ اللہ رحمت بھی بڑی کرتا ہے، اس کی پکڑ بھی بڑی سخت ہے۔ لوگ آپ کو امانتیں دے رہے ہیں کہ آپ سیلاب زدگان تک پہنچائیں، لوگ آپ کو امانتیں دے رہے ہیں کہ آپ جہاں پر پانی نہیں ہے وہاں پہ پانی پہنچائیں، جہاں پر لباس نہیں ہے ادھر لباس پہنچائیں، جہاں پر خوراک نہیں ہے وہاں پہ خوراک پہنچائیں، جہاں پر اور چیزوں کی ضرورت ہے کھانے پینے کی چیزوں کی وہاں تک پہنچائیں۔ لوگ آپ کو امانتیں دے رہے ہیں، اگر آپ اس پہ خیانت کریں گے تو آپ اس گناہ میں مرتکب ہو رہے ہیں، آپ اس کے جواب دہ ہیں۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیوں، یہ معاملہ کبھی شاید آپ نے سنا یا نہیں سنا، میں نہیں جانتا، لیکن کچھ کمزوریاں میرے سامنے آئی ہیں، آپ بھی دیکھتے ہیں، آپ کو بھی پتا ہے، میں نے بھی دیکھی ہے۔ میری اس ویڈیو کے ذریعے ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ جو اس کمزوری میں مبتلا ہیں وہ اللہ سے ڈر جائیں، اللہ سے ڈر جائیں۔ اللہ بڑا رحیم و کریم ہے، اللہ بڑا غفور و رحیم ہے۔ آپ امانتوں میں خیانت نہ کریں، آپ امانتوں میں خیانت نہ کریں، اللہ آپ کے دوسرے ذریعے سے آپ کی ضرورتیں پوری کر دے گا۔ امانت میں خیانت کر کے اپنی ضرورتیں پوری نہ کریں، امانتوں میں خیانت کر کے اپنی جیبوں میں نہ ڈالیں، امانتوں میں خیانت کر کے اپنی سواریاں نہ خریدیں، امانتوں میں خیانت کر کے اپنے گھر بار نہ بنائیں، امانتوں میں خیانت کر کے اپنا بزنس نہ چلائیں، امانتوں میں خیانت کر کے لوگوں کے ساتھ دھوکہ نہ کریں، امانتوں میں خیانت کر کے لوگوں کا حق نہ ماریں۔ یقین جانیں، یہ امانتیں ہیں جو آپ کے پاس ہیں۔ میں ان اداروں سے، میں ان ساری جماعتوں سے جو فنڈز کو اکٹھا کرتے ہیں، یہ بہت اچھا کام ہے، اکٹھا کریں، بہت اچھا کام ہے، غریبوں کی مدد کریں، سیلاب زدگان کی مدد کریں، ان کے لیے خوشخبریاں جو اچھے طریقے سے کر رہے ہیں، لیکن جو کمزوریاں ہیں ان کے اندر، جو اگر اس طرح کے معاملات گناہوں میں ہیں، ان کو میرا پیغام ہے کہ اللہ کے واسطے امانتوں میں خیانت نہ کریں۔ یہ معاملہ بڑا سخت ہے، آگے جواب دینا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ تو میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں، جو لوگ اس کو اچھی جگہ پر لگا رہے ہیں ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں، ان کے لیے تو خوشخبری ہیں، لیکن جو یہ گناہ کر رہے ہیں ان کو میرا پیغام ہے کہ اللہ سے ڈر جائیں، اللہ کا واسطہ اللہ سے ڈر جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر عمل قرآن و سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔